हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है भाई लोग खुश होंगे, आबाद होंगे। हाँ तो ब्रदर, आप पिछली वीडियो को बहुत ज़्यादा मोहब्बत दी है, उसके लिए थैंक यू वेरी मच। और आज की जो वीडियो है अपनी, वो एक नात है। नात का हुजूर मेरी तो सारी बहार आपसे हैं बाय अवीस रजा कादरी साहब हैं। तो उनकी ये नात है, मेरे को किसी भाई ने मेल किया था लिंक इसका नात का। तो मैं चलता हूँ नात शरीफ की तरफ। और जो नए भाई लोग हैं उनसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं, ऐसे ना जाए खाली हाथ। और पूरा वीडियो देखें, अगर देखने आए गए तो एंड तक ही देख लें। हाँ तो चलते हैं भाई वीडियो की तरफ, उसके बाद में भाई जैसा भी रहेगा बात करेंगे। ओके तो ब्रदर चलें, 1 सेकेंड इसको स्टार्ट करने दो। हाँ लेट्स स्टार्ट। हेलो बहार आपसे है, हुजूर मेरी तो सारी बहार आपसे है। मैं बेकरार था, मेरा शर्म है, बेहया है, बेगैरत है, नमक हराम है। वो लोग जो बड़ा बड़ा लिख देते हैं, रबीउल अव्वल शरीफ का महीना आता है, पॉम्फलेट देते हैं, फरमान सिद्दीक अकबर क़द मात मुहम्मद। देखो सिद्दीक अकबर ने क्या कहा था, लिखा होगा तर्जुमा भी करते हो तो क्या कहते मादल्ला, क्या मोहम्मद मर गए। किसी का बाप मर जाता है ना तो लोग ये नहीं कहते ऐसे बाप मर गया, कहते इंतकाल कर गए, जब विसाल कर गए। जालिम हो तुम अपने महबूब के बारे में तर्जुमा ये करते हो, ये तर्जुमा करते हो। तुमने सिद्दीक अकबर का अकीदा तो बता दिया, सिर्फ एक अकीदा बताया, हमारा भी ईमान है हुजूर को मौत पेश की गई, हुजूर को मौत आई, लेकिन कैसे आई? एक आन के लिए, एक आने वाहिद के लिए आई और फिर रब्ब दे दे। रूह मुबारक को रखे ना, जिसमें मुस्तफा से बढ़कर कोई जगह है? हुजूर का जिस्म, जिसमें हुजूर की रूह मुबारक, मेरे आका का जिस्म अदहर वो शान वाला है कि जमीन का जो हिस्सा हुजूर के जिस्म से लग गया, वो हिस्सा काबे से भी अफजल है, अर्श से भी अफजल है। हुजूर के जिस्म की बात नहीं हो रही, उस हिस्से की बात हो रही जो हुजूर के जिस्म से लग गया। तो हुजूर के जिस्म अदहर की शान क्या होगी? रूह निकाली फिर दे दी। आला तो कहते हैं अंबिया को भी अजल आनी है, अंबिया को भी अजल आनी है, लेकिन ऐसी कि फकत आनी है, फकत। अल्लाह ताला ने जमीन पर हराम कर दिया, अल्लाह ताला हर्रमा अलल अर्द अन तअकुल अजसादल अंबिया। अल्लाह ने जमीन पर हराम कर दिया है कि वो नबियों के जिस्मों को खाए। तुमने सिद्दीक अकबर का अकीदा गलत बयान किया। आओ मैं बताता हूँ सिद्दीक अकबर का अकीदा क्या है। आप फरमाते जब मेरा इंतकाल हो जाए तो मेरी मैयत को लेके जाना, हुजूर के दरवाजे में रख देना और कहना हुजूर सिद्दीक हाजिर है, क्या हुक्म है? अगर अंदर से जवाब आ जाए ना कि हाँ मेरे पहलू में ही दफन कर दो तो कर देना, वरना ले जाना और बकी में तदफीन कर देना। सिद्दीक अकबर का अकीदा तो जिंदा है वल्लाह, तो जिंदा है वल्लाह। और
نصیحت پر عمل کیا گیا. آپ کے جسد اقدس کو جب لے کے گئے حضور کی بارگاہ میں, ابھی لے کر ہی گئے آواز آئی کہ یار کو یار سے ملا دو, یار کو یار سے. ہاں میں بے قرار تھا میرا قرار, محبتوں کا صلہ کون سے دیتا. جب میں بڑی مادت کے ساتھ کہتا ہوں میں شاعر کو جانتا ہوں, اس نے بھی کبھی یہ سوچ کے ساتھ لکھانی ہوگی, لیکن میں نے اس سے اپنے نکالے ذوق کے. محبتوں کا صلہ کون سے دیتا ہے, سنہری جانیوں میں یار خار آپ سے ہے. میں بے قرار, صدیق اکبر کہہ رہے ہیں میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے. میرے حضور جان عالم فرماتے صلی اللہ علیہ وسلم نے میں نے جن کے احسان تھے سب چکا دیے, ہر ایک کا احسان میں نے چکا دیا سوائے صدیق کے, اور اس کا احسان میرا رب چکائے گا. صدیق اکبر میں بے قرار تھا میرا قرار, حضور سفر میں بھی ساتھ تھا, حضر میں بھی ساتھ تھا, غار میں بھی ساتھ تھا, اب کرم فرمائے مزار میں بھی ساتھ. میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے, حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے. آ جائیں اپنی طرف. گناہگار ہوں آقا بڑی ندامت گئے. میں کہتا ہوں کہ اگر ندامت بھی ہے تو با سبحان اللہ, اگر ندامت بھی ہے نا تو سبحان اللہ مبارک ہو. قبلہ اگر ندامت بھی ہے تو مبارکباد کا مستحق ہے کہ نہیں, کیونکہ ندامت جو ہے وہ توبہ ہے. بندہ اگر ندامت ہے, ندامت گناہ کر کے ندامت ہو گئی نا, تو بندہ اندر سے کٹ رہا ہے کہ میں نے کیوں کیا, تو پھر یہ ندامت بھی توبہ ہے. اور کئی ایسے ہوتے ہیں جن کو ندامت ہی نہیں ہوتی, بلکہ وہ تو ڈھائی کے ساتھ کہتے ہیں میں نے ایسا کیا, میں نے یوں کر دیا, اپنے گناہوں کا پھر اعلان بھی کرتے میں نے ایسا کیا. یہ سخت ترین مسئلہ ہے, اور ایسے لوگوں کو معافی نہیں. ہاں گناہ ہو گئے, نفس کے ہاتھوں مجبور ہو گئے, گناہ کر بیٹھے, لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی بارگاہ میں جھک جاؤ, مولا معاف کر دے, پروردگار غلطی ہو گئی تو معاف کر دے. وہ بڑا پسند کرتا ہے, اور اس کو بڑی خوشی ہوتی ہے جب اس کا بندہ اس کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہے, بڑی خوشی ہوتی ہے. حدیث پاک میں تو بیان بھی کیا گیا کیسی خوشی ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں جھک جاؤ, رجوع لاتے رہو, اللہ کرے ندامت بھی آ جائے. گناہگار آقا بڑی ندامت گئے, قسم خدا کی میرا وقار آپ سے ہے, قسم خدا کی میرا وقار آپ سے ہے. میں بے قرار تھا میرا قرار آپ سے ہے, حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے. میری تو ہستی
मुझे सारा प्यार आपसे है, जो मिल रहा है मुझे सारा प्यार आपसे है। उलमा, सूफिया, बुजुर्गान दीन किताबों में लिखा कि जो शख्स हुजूर के औसाफ बयान करता है, क्या यानी कि नात, हर कलाम नात नहीं होती। तो हर कलाम को नात कह देते हैं, हर कलाम को मनक़ूबत कह देते हैं, तो हर कलाम नात नहीं होता। फरमाते हैं जो हुजूर के औसाफ बयान करता है, जो शख्स, वो शख्स लोगों में महबूब हो जाता है, लोग उससे प्यार करने लगते हैं। वो मेरी तो हस्ती की क्या है मेरे गरीब नवाज, जो मिल रहा है मुझे सारा प्यार आपसे है, जो मिल रहा, जो मिल रहा है मुझे सारा प्यार आपसे है, जो मिल रहा है मुझे सारा प्यार आपसे है। मैं बेकरार था, मेरा करार आपसे है, हुजूर मेरी तो सारी बहार आपसे है। वो कहाँ ये अर्ज़, कहाँ ये अर्ज़ मदीना, कहाँ ये गंदे कदम, मदीना क्या, मदीना क्या, मदीना क्या, मदीना क्या। सैयदना उवैस क़रनी रज़ी अल्लाह तआला से पूछो मदीना क्या। हुजूर के विसाले ज़ाहिरी के बाद नियत की जाऊं हुजूर की मज़ार शरीफ सफर किया, पहुंचे मदीने मुनव्वरा की सरहद तक पहुंचे, बस पहुंचे, कदम रखना नहीं, वापसी हो गई, वापस चले गए। लोगों ने कहा क्या हुआ, ऐसा क्यों किया? कहा बस मैं जब पहुंचा तो मुझे ख्याल आया कि उस जमीन पर कदम कैसे रखूं जिस जमीन पे मेरा महबूब आराम कर रहा है। ये इश्क वाली बात है। कहाँ ये अर्ज़ मदीना, कहाँ ये गंदे कदम, ये हाज़री का सबब बार बार आपसे है, ये हाज़री का सबब बार बार आपसे है। दा मुहम्मद दा मदीना गरीब नवाज कहने, कह रहे पश्तो में पढ़ो, खान साहब कह रहे हैं पश्तो में पढ़ो। दा मुहम्मद दा मदीना गरीब नवाज कहने, रहता हो या मुहम्मद नबी मुमताज कहने, ये हाज़री का सबब बार आपसे गए। मैं बेकरार था, मेरा करार आपसे है, हुजूर मेरी तो सारी बहार आपसे है। यार एक नंबर नातिर। सबसे जो वो लगा वो एक चचा जान आए बीच में, उन्होंने थोड़े अपना पैसे देते हैं उसको क्या बोलते हैं उर्दू में, आई डोंट नो, आप थोड़ा समझें उस चीज़ को, आप भी थोड़ा समझें मेरी तरफ से। हैं
انہوں نے وہاں پہ پیسے رکھے اور بولتے ہیں کہ پشتو میں پڑھو. پشتو بھی آتی ہے ان کو, مطلب پاکستان میں پشتو ایک نارملی چلتی ہے کہ پشتو کہاں پہ چلتی ہے پاکستان میں؟ تھوڑا بتائیں میرے کو یار. ہمارے نبی کی شان تو شان ہے, آپ بھی سمجھ سکتے ہیں اس چیز کو. تو آپ ایسے ہی نعت میرے کو اور بھی سجیسٹ کریں. ویڈیو میں بہت پیارا ویڈیو تھا, بہت اچھی نعت انہوں نے پڑھی ہے. آپ کو کیسی لگے آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں پلیز. سبسکرائب کر کے جائیں, نئے بھائی لوگ جو آئے ہیں, جو پرانے ہیں وہ شیئر کر دینا ویڈیو کو واٹس ایپ پہ, فیملی میں, دوستوں میں وغیرہ میں بتانا یار. اوکے, اور میرے کو ویڈیو ضرور سجیسٹ کرنا اس پہ ای میل میں یا اپنے کمنٹس میں مت کرنا یار. کمنٹس میں دیکھ نہیں پاتا ہوں, بہت سارے کمنٹس آ جاتے ہیں نا. اور میل کر دینا ڈائریکٹ, میں میل تو ڈسکرپشن میں دیتا ہی ہوں, آپ کو پتہ ہے. تو تھینک یو ویری مچ ابھی تک جو میرے ساتھ میں رکے رہے, اور لگے رہو, آقا سے محبت کرتے رہو, اللہ سے محبت کرتے رہو, اور ان کی جو مخلوقات ہے, یہ جو انسان ہے اس نے بنائی ہے, اس کی بھی ہیلپ کرتے رہو, کیونکہ اس سے اللہ بہت خوش ہوتا ہے. اوکے, تو بردر ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.